अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप प्रोग्राम देख रहे हैं ब्रास टैक्स और मैं हूं आपकी होस्ट मारूफ कुरैशी। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे एनालिस्ट जनाब जैद हामिद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। व्यूअर्स, हम आपको बताते चलें कि हमने एक सिलसिला शुरू किया है ब्रास टैक्स में, ये थ्रेट्स टू पाकिस्तान के नाम से। जब कुछ अर्सा गुजर जाता है हालात का फिर जायजा लेते हैं हम। जैद साहब जो है इसका एक पूरा ब्रीफ एनालिसिस जो है तैयार करते हैं और उसको हम दिखाते हैं, आपके सामने पेश करते हैं CIA थ्रेट्स टू पाकिस्तान में। बताते चलो मैं आपको कि उसके हम 3 पार्ट्स जो हैं वो ऑनर कर चुके हैं और आज 4th पार्ट है। इस वक्त पाकिस्तान के हालात बहुत क्रिटिकल है, लोगों के अंदर काफी इस हवाले से तशवीश पाई जाती है। जैद साहब से जानते हैं कि पाकिस्तान का फ्यूचर क्या होगा। जी जैद साहब। देखिए मारूफ, हमने जिस तरह आपने कहा कि CIA थ्रेट्स टू पाकिस्तान पार्ट 1, 2 और 3 हम रिकॉर्ड करके एयर कर चुके हैं। Exactly. आज इसका चौथा प्रोग्राम है। अमेरिकन ने जब ये नई पॉलिसी ओबामा डॉक्ट्रिन पाकिस्तान के खिलाफ डिप्लॉय करना शुरू की उस इलेक्शंस के बाद, उसके लिए जो कलीदी किरदार उन्होंने जिस शख्स को दिया वो रिचर्ड होलब्रुक है। ये बात हम अपने लोगों को बताते चलें कि रिचर्ड होलब्रुक ये वो शख्स है कि जब अमेरिकन ने यूरोप में यूगोस्लाविया को तोड़ने का प्रोग्राम बनाया था और ये फैसला किया था कि यूगोस्लाविया जो कि प्रो सोवियत प्रो रशिया मुल्क था उसको तोड़कर छोटे छोटे कई ममालिक में तकसीम किया जाएगा, बोस्निया, क्रोएशिया, सर्बिया, तो उस सारे प्लान को इंप्लीमेंट करने के लिए और उस यूगोस्लाविया को तोड़ने का जो फाइनल मुआहिदा किया गया था, डेटा ऑन पीस एग्रीमेंट, उस तमाम प्लानिंग को करने वाला रिचर्ड होलब्रुक था। और यही रिचर्ड होलब्रुक अब भेजा गया है अफगानिस्तान और पाकिस्तान में अंडर FPAC डॉक्ट्रिन, यानी अफगानिस्तान और पाकिस्तान को वो एक थिएटर ऑफ ऑपरेशन कह रहे हैं। और उसका मकसद वही है जो उसने यूगोस्लाविया में किया था कि पाकिस्तान को यहां लाकर उसकी प्लानिंग थी। ये उनकी डॉक्ट्रिन है, यूगोस्लाविया डॉक्ट्रिन अब FPAC डॉक्ट्रिन के तहत लाके एग्जैक्टली अप्लाई की जा रही है और जो शख्स इसको इंप्लीमेंट कर रहा है उसका नाम रिचर्ड होलब्रुक है। एक बात ध्यान में रखिएगा कि जो फर्क बुश डॉक्ट्रिन में और ओबामा डॉक्ट्रिन में है वो ये है कि बुश अफगानिस्तान और पाकिस्तान को 2 अलग अलग मुल्क समझ के ट्रीट करता रहा था, लेकिन ओबामा आने के बाद जो तब्दीली इन्होंने अपनी डॉक्ट्रिन में की है कि वो पाकिस्तान को भी उसी तरह थिएटर ऑफ ऑपरेशन या थिएटर ऑफ वॉर कंसिडर कर रहे हैं जिस तरह वो अफगानिस्तान को कंसिडर कर रहे थे। इनके नजदीक ड्यूरेंट लाइन की अब कोई हैसियत नहीं है। अफगानिस्तान से लेकर पाकिस्तान में किसी मकाम तक जहां तक ये चाहेंगे ये बेदरेग हमले करेंगे और अपनी फौजों को दाखिल करने का हक रखते हैं पाकिस्तान के किसी भी इलाके में जहां इनके बकौल, चाहे चित्राल से लेकर कोयटा तक, तालिबान या उसामा या मुल्ला उमर या कोई और फर्द जिसको ये अपना खतरा समझते हैं, जो मीडिया के जरिए तूफान क्रिएट करके जो परसेप्शन और झूठ बोलते हैं, उसके मुताबिक ये जहां चाहेंगे हमला करेंगे। इन्होंने जो पाकिस्तान के खिलाफ जो डॉक्ट्रिन अप्लाई की है और जो यूगोस्लाविया में इससे पहले अप्लाई की थी, उसके कुछ पैरामीटर्स हैं, उसकी कुछ बुनियादी कलीदी किरदार या रोल्स हैं या पॉलिसीज हैं जो इन्होंने इंप्लीमेंट करनी है। उसका सबसे पहला रोल जो पाकिस्तान में जो एलिमेंट्स 5 या 6 एलिमेंट्स ये अप्लाई करना चाहते हैं उसमें यह कि कमजोर और वीक हुकूमत का कयाम, कि जो किसी तरह भी पाकिस्तान की इज्जत और आबरू की हिफाजत करने के काबिल न हो और मरकज इतना कमजोर कर दिया जाए कि प्रोविंशियल ऑटोनॉमी के नाम पर तमाम सूबों को सियासी तौर पर ही बिखेर दिया जाए। आजकल आप अगर देख रहे हैं पाकिस्तान में तो प्रोविंशियल ऑटोनॉमी का शोर बहुत ज्यादा है। इन हालात में कि जब चारों तरफ से मुल्क खतरात में घिरा हुआ है, बगावतें मुल्क के अंदर बरपा है, मरकज कमजोर हो चुका है, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी मुल्क के लिए खुदकुशी होगी। और प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की बातें करने वाले वही लोग हैं जिनका बैकग्राउंड मशकूक है। ये वो तमाम लोग हैं कि जो पहले रूस के साथ मिलकर या आज अमेरिकन के साथ मिलकर पाकिस्तान तोड़ने की बातें कर रहे हैं और अब कुछ हुकूमत में शामिल हो गए और कुछ नीचे बगावतें बर्पा करके पाकिस्तान के अंदर ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान की रियासत अब इस काबिल नहीं रही है कि एक फंक्शनल स्टेट के तौर पर रह सके। तो ये पहला मरकज था, कमजोर हुकूमत का कयाम, वो इन्होंने कर लिया। दूसरा उनका जो स्ट्रॉन्ग स्ट्रैटेजी, पॉलिसी, टैक्टिक मूव था कि पाकिस्तान की इकोनॉमी को इस तरह तबाह कर दिया जाए कि पाकिस्तान की आइंदा आने वाली हुकूमतें भी इस मुल्क को ना संभाल करें, जिसके लिए IMF से जिस तरह मुआहदे किए गए हैं, जिन शराइत पे मुआहदे किए, भारी तादाद में कर्ज लिया गया है, जो कि वो कर्ज मुल्क में, वो पैसे मुल्क में कहीं इस्तेमाल होते नजर नहीं आ रहे। बिल्कुल पाकिस्तान के सिक्योरिटी और डिफेंस का ऑलमोस्ट नहीं है। करप्शन इस लेवल पर है, पेरिस क्लब को वापस जा रहे हैं, मुल्क को कुछ भी नहीं मिल रहा है। सो ये इकोनॉमी वो सेकंड फैक्टर, वीक कमजोर हुकूमत का कयाम, इकोनॉमी दूसरी। तीसरा जो स्टेप इनका था कि पाकिस्तान के अंदर बड़ी बड़ी इंसर्जेंसी और बगावतों को बर्पा कराकर यह तस्वुर दिया जाए कि पाकिस्तान अब बिल्कुल फेल्ड स्टेट है और टूट के अलग होने वाला है, उसका न्यूक्लियर और मिसाइल प्रोग्राम जो है वो अब दुश्मनों के हाथों में या दहशतगर्दों के हाथों में जाने वाला है। इसके लिए कराची में इन्होंने फसाद करवाने, लिसानी और कौमियत की बुनियाद पर फसाद कराने का एक बड़ा गेम है।
दूसरी तरफ बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी को इस्तेमाल करके बलूचिस्तान के अंदर एक फसाद बर्पा करने का प्लान, और तीसरा तहरीक तालिबान को सपोर्ट करके पाकिस्तान के ट्राइबल एरियाज सवात वैली से लेकर साउथ वजीरिस्तान तक ये तासुर देना कि तालिबान आ रहे हैं, पाकिस्तान पर तालिबान कब्जा करने जा रहे हैं। पॉलिसी है जो ये एक करंट पॉलिसी का हिस्सा है ये। राइट। चौथा जो इनका मेन पिलर है, जो उस पूरी ओबामा डॉक्ट्रिन या होलब्रुक डॉक्ट्रिन का, एफपैक डॉक्ट्रिन का हिस्सा है, वो ये है कि पाकिस्तान में मीडिया कंट्रोल करके इतनी डिसइंफॉर्मेशन, झूठ और प्रोपेगेंडा फैलाया जाए कि प्रैक्टिकली पूरी कौम का ब्लड प्रेशर हाई हो जाए, लोग हाइपरटेंशन का शिकार हो जाए और कौम ये समझने लगे मायूसी के आलम में कि अब मुल्क का कोई मुस्तकबिल नहीं है और ये मुल्क टूट के अलग होने वाला है। एब्सोल्युटली ट्रू ज़ैद साहब। और एग्जैक्टली यही देख रहे हैं आप। हम उनका सारा गेम प्लान आपके सामने खोल रहे हैं। बहुत क्योस है, हर जगह लोग बहुत परेशान। कि जब दुश्मन का गेम प्लान खोल दिया जाए तो रिस्पॉन्स एक एक करके डेवलप करना आसान होता है, और हम इसीलिए उनकी पूरा गेम प्लान आपके सामने खोल रहे हैं। पांचवां जो स्टेप इनका है, जो सबसे क्रिटिकल जो एलिमेंट है, कि इन्होंने हमारे न्यूक्लियर और मिसाइल प्रोग्राम तक पहुंचना है, और जब तक पाकिस्तान के न्यूक्लियर और मिसाइल प्रोग्राम को ये न्यूट्रलाइज नहीं करते हैं, इंडिया और इसराइल दोनों पाकिस्तान से शदीद खतरे में रहते हैं। पर्टिकुलरली एफपैक डॉक्ट्रिन इसराइली ज़ायनिस्ट डॉक्ट्रिन है, और मगर न्यूक्लियर प्रोग्राम तक पहुंचने से पहले इनके दो इदारे पाकिस्तान के ऐसे हैं कि जिनको न्यूट्रलाइज करना या उनको खराब करना या उनको पाकिस्तान की कौम से लड़वाना बहुत जरूरी है। एक ISI, दूसरा पाकिस्तान। लिहाजा जो इस वक्त पूरी दुनिया में कैंपेन बिल्ड की जा रही है, और आप देखेंगे कि हमारे अपने मुल्क में लोग नादानी में किस बुरी तरह इस कैंपेन का शिकार होते हैं कि मुल्क में जो दहशतगर्दी होती है, मुल्क में जो बम फटता है, मुल्क में जो फसाद होता है, अपने ही लोग कहने लगते हैं कि ISI करा रही है। बिल्कुल, खुद पे ही ब्लेम करने, यानी ना इंडियंस को ब्लेम करेंगे, ना CIA को ब्लेम करेंगे, ना रॉ को ब्लेम करेंगे, ना मुसाद को ब्लेम करेंगे, ना किसी और, यानी जैसे वो सब हमारे दोस्त हैं और हमारा दुश्मन हमारी आर्म फोर्सेस, हमारी मुसल्लह अफवाज, और ISI हमारी दुश्मन है। वेरी राइट। यानी इंसान शिकवा भी कोई बेजा भी करे तो लाजिम है, शऊर वाली बात है, क्योंकि एक मर्तबा ISI और आर्म फोर्सेस न्यूट्रलाइज हो जाते हैं तो फिर हमारे न्यूक्लियर और मिसाइल प्रोग्राम को रोकने, डिफेंस करने वाला कोई नहीं होगा। और जब एक दफा हमारा न्यूक्लियर और मिसाइल प्रोग्राम इन्होंने रिमूव कर दिया, अल्लाह न करे जो कि नहीं कर पाएंगे कभी इंशाल्लाह, फिर पाकिस्तान को तोड़ना, पाकिस्तान में बराह रास्त इन्वेजन करना या फौजें दाखिल करना या बगावतें बर्पा करवाना, वो सारे एलिमेंट्स ऐसे हैं कि जो इनके लिए वो रास्ता उसका खुल जाता है। अभी वो घबराते हैं कि पाकिस्तान को एक हद से ज्यादा डिस्टेबलाइज नहीं करते, क्योंकि जब तक न्यूक्लियर और मिसाइल प्रोग्राम के बारे में इनको पता न लग जाए। सो ये 5 एलिमेंट्स हैं। कमजोर हुकूमत, फाइनेंशियली जो प्रोविंशियल ऑटोनॉमी को सपोर्ट कर रही है, आज आप चारों तरफ देखिए प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की बातें हो रही, इकोनॉमी को तबाह करना, बगावतों को सपोर्ट करना, मीडिया के जरिए झूठ, डिसइंफॉर्मेशन, मायूसी फैलाना, और पाकिस्तान फौज और ISI और हमारा न्यूक्लियर और मिसाइल प्रोग्राम को 4 उनके इंप्लीमेंट तो हो चुके हैं। देखिए नहीं, अल्लाह के फजल से कुछ भी इंप्लीमेंट नहीं कर पाए वो। आइए अब आपको सिचुएशन ऑन ग्राउंड बताते हैं कि अल्लाह के फजल से हो क्या रहा है। ये इनका प्लान था, ये इनका प्लान है जो हमने बताया, वो नहीं कि जो अल्लाह के फजल से ग्राउंड पे हो रहा है। पाकिस्तान के जो पेट्रियट्स, नेशनलिस्ट, पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले इस्लामिस्ट, वो तमाम एलिमेंट्स कि जो पाकिस्तान से वफादार हैं, ये खेल अल्लाह के फजल से देख पहले जब इन्होंने इसको इंप्लीमेंट करना शुरू किया, और इसका रिस्पॉन्स भी बिल्ड किया जा रहा है। अगर हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मीडिया और इंफॉर्मेशन वॉर, क्योंकि सबसे पहले ये वो एस्पेक्ट है, सबसे ज्यादा भारी जिम्मेदारी मीडिया पे। हमारे मीडिया को या तो ये नादान दोस्त है या दाना दुश्मन है। इसमें वो तमाम हमारे दहशतगर्द एलिमेंट्स, यानी बुनेर में 400 के करीब तालिबान दाखिल हुए थे, 6.5 लाख की आबादी है बुनेर की, और तूफान ये बर्पा कर दिया गया कि बुनेर फॉल हो गया, और अब ये तालिबान इस्लामाबाद पर हमला करने के लिए पेशकदमी कर रहे हैं। कैसे झूठ बोलते हैं ये, कैसे कौम को मायूस करते हैं। हमें सोचना पड़ता है, में बताया जा रहा था, हमें सोचना पड़ता है कि ये काम दुश्मन के लिए कर रहे हैं, किसकी तनख्वाह पे कर रहे हैं, या जाहिल इतने हैं कि इनको थ्रेट असेसमेंट नहीं कर सकते, एवेल्युएशन नहीं कर सकते कि 400 तालिबान 6.5 लाख की आबादी पर कैसे कब्जा कर लेंगे, जबकि मुसल्ला आबादी वहां मौजूद है जिनको रोकने के लिए भी बैठी हुई है। और दूसरी तरफ उससे पहले ये झूठ के पेशावर फॉल हो गया, ट्राइबल एरिया हमारे हाथ से निकल गया, और सवात में सरेंडर कर दिया हमने, और सवात की पीछली तबाह बर्बाद हो गई, मिलिटेंट जीत गए, आर्मी हार गई। कैसे झूठ बोलते हैं। फिर जो सेपरेटिस्ट हैं, यानी बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी का बरामदाद बुक्ति काबुल बैठा है, हिब्रियार मरी लंदन में बैठा हुआ है, इन गद्दारों को प्राइम टाइम पर एयर टाइम दिया जा रहा है कि आप जो चाहे जहर पाकिस्तान के खिलाफ बोलना है आप बोलिए, हम चैनल आपको पेश करते हैं, स्क्रीन पे आप उनको ला रहे हैं, बिल्कुल फ्रंट स्क्रीन पे देते हैं। और वो खुल्लम खुल्ला ऐलान कर चुके हैं कि हम इंग्लैंड और अमेरिका के साथ मिलकर बलूचिस्तान तोड़ने की बात कर रहे हैं, बलूचिस्तान तोड़ने की प्लानिंग हमारी हो रही है। इन पर तो गद्दारी के मुकदमे बनने चाहिए, इंस्टेड ऑफ उनको प्राइम टाइम दे रहे हैं आप। नादान दोस्त या दाना दुश्मन मीडिया में हमारे। और देखिए, और उन्हीं एलिमेंट्स को सपोर्ट किया जा रहा है इस मीडिया के जरिए
अमेरिकन बैकिंग के जरिए कि जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी बर्पा कर रहे हैं, चाहे वो तालिबान हो, तालिबान के जरिए दहशत पैदा करो, और बलूच सेपरेटिस्ट को। देखिए बलूचिस्तान के बारे में हम एक आपको बात बिल्कुल बताएं कि बलूचिस्तान 42% पाकिस्तान का एरिया बनता है, उसमें आबादी 4% है, लेकिन 4%, उस 4% से भी 2.5% जो है वो पश्तून और नॉन बलूचीज हैं, और जो 1.5% बलूच हैं जिनकी टोटल आबादी बनती है, उसमें भी 90%, 99% पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले हैं। इतने बलूच बलूचिस्तान में नहीं बसते जितने सिंध के अपर में, कराची में या सदर्न पंजाब डेरा गाजी खान के इलाकों में रहते हैं। बड़े बड़े बलूच ट्राइब्स यहाँ पर आबाद है। तो पाकिस्तान तोड़ना कौन चाहता है? कोई भी नहीं। इसी तरह जिस तरह कह दिया कि 400 तालिबान बुनेर में गए तो कह दिया बुनेर फॉल हो गया, की आवाज को ये बढ़ा करके, नॉट इवन 4%, नॉट इवन 1.5%, चंद हजार, चंद 100 जो सेपरेटिस्ट हैं, जो मिलिटेंट्स हैं, जो कि पाकिस्तान के खिलाफ बगावत बर्पा कर चुके हैं, जिनकी क़यादत या काबुल में बैठी है या लंदन में बैठी हुई है, जो बलूच है बुनियादी तौर पर गैरतमंद, दलेर और पाकिस्तान से प्यार करने वाले लोग। और शिकायतें हैं सबको, और बलूचों की शिकायतों का इलाज ये है कि इन्हें सीने से लगाया जाए, उनको जॉब्स दी जाए, उनको इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी दी जाए, उनकी जमीन पर उनको हक दिया जाए कि वो अपनी जिंदगी उस तरह गुजार सके जिस तरह वो गुजारना चाहते हैं। पाकिस्तान से टूटकर अलग होना तो कोई इलाज नहीं है, और ये उनकी क़यादत को भी मालूम है कि अमेरिकन उनको इस्तेमाल कर रहे हैं, CIA और रॉ उनको इस्तेमाल कर रही है। और अगर उनकी खुशफहमी ये है कि साहब अगर बलूचिस्तान को आजाद करके इनको यहाँ का हुक्मरान बना दिया जाएगा तो उनसे बड़ा, उनको मीर जाफर और मीर सादिक हैं जो इस्तेमाल किए जाने बाद में लिटरली इनको जिल्लत और रुसवाई के साथ मार दिया जाएगा। लेकिन आज ये दुश्मन के एजेंट्स बने हुए हैं। जिस तरह तारीखी तौर पर फ्रंटियर में अवामी नेशनल पार्टी पख्तूनिस्तान की आवाज बुलंद किया करती थी और हमेशा से सेपरेटिस्ट पख्तूनिस्तान बनाने की उन्होंने बात की, अब जो मार पड़ी है इनको फ्रंटियर में, और जो बिल्कुल सीधे हो गए सही मानो। और अब हम कहेंगे अवामी नेशनल पार्टी से कि अपनी 60 साल की गलतियों का कफारा अदा करें और तौबा करें कि जो कुछ उनका मुस्तकबिल है पाकिस्तान की रियासत के साथ है, अब बगावतें बंद करें। पहले रूस के साथ मिलकर कर रहे थे, अमरीकियों के साथ मिलकर कर रहे हैं, अब इनको होश में आ जाना चाहिए। और अल्लाह ने भी उनके साथ जो सलूक किया, और अल्लाह ने भी उनके साथ जो सलूक किया है कि सारी उम्र वो कसम खाते रहे थे कि हम सेकुलर और मार्क्सिस्ट निजाम कायम करेंगे, और शरीयत के निजाम का सिग्नेचर इनके हाथों करवाया गया। तो अल्लाह ने भी ये दिखाया कि मेरी शान बेनियाजी है, मैं जो चाहूं करवा सकता हूं। और यही हो रहा है। जो अमेरिकन गेम प्लान है अफगानिस्तान में बुरी तरह वो शिकस्त से दो चार हो रहा है। इस स्प्रिंग में, इस बहार के मौसम में जो तालिबान ने ऑफेंसिव लॉन्च किए हैं, उसका फोकस उन्होंने काबुल पे किया। काबुल के अंदर वो पेनिट्रेट कर गए, काबुल के डिफेंसेस ब्रीच कर दिए उन्होंने। और वो जो स्ट्रूप सर्च था, यानी वो कह रहे थे अमेरिकन के मजीद फौजें लाके पाकिस्तान के सरहदी इलाके पर लगाएंगे और पाकिस्तान के अंदर दाखिल होंगे, अमेरिकन मजबूर हो गए हैं कि अपनी फौजें पीछे हटा के काबुल के गिर्द लगाएं। और वो खतरा जो पाकिस्तान के सरहदी इलाकों पर बढ़ गया था, अल्लाह की तरफ से वो खतरा कम हो गया। यानी एक तरफ तो बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी आपस में फूट पड़ गई, ये जो 3 आदमी मारे गए बलूचिस्तान में, ये लड़ाई इनकी हुई है बुनियादी तौर पर अकबर बुगटी के ग्रैंडसन है ब्रह्मदाद बुगटी, क्योंकि ये नवाब खानदान से ताल्लुक रखता है, नवाब अपने आप को अभी भी नवाब समझते हैं। ये 3 आदमी जो मारे गए ये कॉमनर थे, ये आम रिफराफ थे जो नीचे स्ट्रीट पर रह के वर्कर्स थे जो काम करते थे, लेकिन यहां पर इनको पैसा रुपया अमेरिकन CIA के साथ उनके ताल्लुकात इतने बढ़ गए थे कि अब इनका स्टैचर बहुत बड़ा हो गया था। और खुद सेपरेटिस्ट को मालूम है ये बात कि इन फाइटिंग में इख्तियार और ताकत के कंट्रोल पे कि वो नवाब का जो बेटा था वो रिफराफ को अफोर्ड नहीं कर सकता था कि ये उठ के उसके मुकाबले पे एक लीडरशिप बने। पैसों पे लड़ाई हुई, जॉन सुलेकी के अगवा करने का जो सारा ड्रामा रचाया गया था, वो ड्रामा था। उस सारे प्रोसेस के बाद जो लड़ाई हुई इसमें ये तीनों मारे गए। इनको भी मालूम है ये बात अच्छी तरह। इसमें पावर गेम ही, पावर स्ट्रगल है विद इन देम। इनकी तमाम क़यादत या मुल्क से बाहर है, जो मुल्क में उठती है ये खुद मरवा देते हैं उसको, और अल्लाह के फल से इनकी तादाद चंद 100 से ज्यादा नहीं है। सो अमेरिकन ये गेम बुरी तरह फ्लॉप कर गया। अमेरिकन को अच्छी तरह अंदाजा हो गया कि जो गवर्नमेंट उन्होंने इंस्टॉल की थी पाकिस्तान के अंदर, जिसके जरिए ये सारा ड्रामा करना चाहते थे, वो डिलीवर नहीं कर पा रही है। बिल्कुल। और अब अमेरिकन खुद पाकिस्तान की जो अपोजिशन पार्टीज हैं उनके साथ राब्ता कर रहे हैं ये देखने के लिए कि आइंदा फ्यूचर पॉलिटिकल सेटअप क्या बनेगा। ये हो रहे हैं, ये विजिट्स इसलिए हो रहे हैं कि ये सेटअप डिलीवर नहीं कर रहा, अगले सेटअप की बात करें। सो अल्लाह के फजल से जो उनका मकसद था कि यूगोस्लाविया की तरह कमजोर हुकूमत कायम करके यूगोस्लाविया को तोड़ देंगे, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान इज नॉट यूगोस्लाविया। एंड मिस्टर होलब्रुक, योर डॉक्ट्रिन इज नॉट गोइंग टू वर्क हियर इंशाअल्लाह, एंड दिस मैसेज इज फॉर यू। और ये हम बड़ा डायरेक्ट मैसेज इसको दे रहे हैं। और अल्लाह के फजल से अल्लाह ने उनको अफगानिस्तान में रुसवा किया, बलूचिस्तान में रुसवा हो रहे हैं। तहरीक तालिबान पाकिस्तान बुरी तरह कुचली जा रही है और क्रश की जा रही है हर तरफ, उनको पीछे हटाया जा रहा है हर महाज पे। और पहली मर्तबा पूरी कौम ने यक आवाज होकर तहरीक तालिबान पाकिस्तान को दहशतगर्द कहा। अब हर कोई, सियासी जमातें भी हो, मीडिया भी हो, अब खुल के इनके खिलाफ बात हो रही है, वो कि इनके थ्रेट को एग्जैक्टली सामने, इनके थ्रेट को एग्जैजरेट कर रहे हैं, लेकिन ये सब मान गए कि ये दहशतगर्द। बिल्कुल। हम सवात की शरीयत को तो 100% सपोर्ट करते हैं,
کیونکہ وہ شریعت ہمارے دین اور عزت اور آبرو اور ایمان کا حصہ ہے, اور سواد کے اپنے لوگوں کی ڈیمانڈ دس گروپ آف پیپل جو کہ یہ گروپ کسی طرح بھی شریعت کو, اسلام کو, مسلمانوں کو ریپرزینٹ نہیں کرتا. دہشت گرد گروپ ہے جو CIA پیٹرنائز کر رہی ہے, را پیٹرنائز کر رہی ہے. اب پارلیمنٹ کا کام کیا, اگر یہ پارلیمنٹ سنسیئر ہے, کسی حد تک ڈیلیور کر سکتی ہے, جس طرح سواد کے ڈیل میں انہوں نے آنے کے بعد فیصلہ کیا تھا کہ شریعت ڈیل سائن کر دی جائے, اسی طرح تحریک طالبان کے بارے میں ان کو فیصلہ کرنا پڑے گا, اور بلوچستان لبریشن آرمی کے ان دہشت گردوں کے بارے میں. اس وقت سٹنگ سینیٹرز ہیں اور MNAs ہیں کہ جو ٹی وی پر آ کر کھلم کھلا کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان توڑنے کی بات کر رہے ہیں. وہ کھلم کھلا کہہ رہے ہیں کہ ہم اب پروونشل اٹانومی پہ بھی راضی نہیں ہوں گے. امریکن اور برٹش سے ہماری بات چل رہی ہے, MI6 اور CIA ہمیں سپورٹ کر رہی ہے, اور ہم پاکستان کی ریاست سے الگ ہونا چاہتے ہیں. اس لیے کہ وہ موقع دیکھ رہے ہیں نا, ان کو حوصلہ دے دی, شے دے دی گئی ہے CIA اور MI6 کی طرف سے, اور ساتھ ساتھ یہ دیکھتے ہوئے کہ پاکستان میں کمزور حکومت ہے, کمزور مرکز ہے. جب ہمارا انٹیریئر ایڈوائزر یہ مشورہ دے رہا ہے کہ بلوچوں کے مسائل کا حل یہ ہے کہ ٹوٹل پروونشل اٹانومی دے دی جائے ان کو, ان حالات میں کہ جب پاکستان چاروں طرف سے خطرات میں گھرا ہوا ہے, یہ مشورہ پاکستان کے لیے خودکشی ہوگی. وہ کس نیت کے ساتھ یہ مشورہ دے رہے ہیں, اس بات کا جواب بھی ان کو دینا ہوگا. کیا وہ دیکھتے نہیں ہے کہ حالات ملک میں آس پاس کیا بنے ہوئے ہیں اس وقت, اور پریکٹیکلی حکومت کے اندر ایسے ایلیمنٹ شامل ہو چکے ہیں جو میر جعفر اور میر صادق کے دوسرے نام ہیں آج کے دور میں, نننگ ملت نننگ قوم, مہن فروختن و چرزا فروختن, وطن بیچا اور کیا سستا بیچا انہوں نے. مگر اللہ کے فضل سے جیسے بات ہم کر رہے ہیں, اب افغانستان میں ان کو مار پڑی, جن کو ایسٹس آن گراؤنڈ تھے تحریک طالبان اور BLA, ان کو بری طرح مار پڑ رہی ہے. حکومت ڈیفینسو ہو گئی ہے, اپنے آپ کو درست کر رہی ہے. پہلی مرتبہ انٹیریئر ایڈوائزر کو آ کے اوپنلی اکنالج کرنا پڑا کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی پھیلانے والے انڈینز ہیں اور افغان ایلیمنٹس ہیں جو پاکستان میں فساد کر رہے ہیں. لیکن انہوں نے امریکنز کا کیوں نہیں نام لیا کہ امریکن فساد نہیں برپا کر رہا ہے, سارا فساد CIA کا برپا کیا ہوا. ہم نے اس پروگرام کا نام را تھریٹ تو نہیں رکھا, موساد تھریٹ تو نہیں رکھا, وہ بھی ہیں لیکن امبریلا CIA کی ہے. اور دس از دی ریزن کہ امریکنز کے افغانستان میں موجودگی کی وجہ سے. زید صاحب آج کا بیان ہے ہلیری کلنٹن کا, شی سیڈ کہ پاکستان کے جو حالات ہیں اس میں امریکہ بھی خود بھی جو ہے وہ تھوڑا سا اس کا بھی ایک رول ہے. What do you say about this? یہی بات تو ہم آپ سے کر رہے ہیں. They're confessing it now. Exactly what we are trying to realize. They're trying to tell you. دیکھیے اب ہمیں ایک فیصلہ کرنا پڑے گا. اس پارلیمنٹ کو اب 2 فیصلے کرنے ہیں. پہلا فیصلہ اس پارلیمنٹ کو یہ کرنا ہے کہ تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ ہم کیا سلوک کریں, اور بلوچستان لبریشن آرمی کے سیپریٹسٹ اور اس قسم کے سینیٹرز اور MNAs جو پاکستان کے خلاف بیان دے رہے ہیں, ان کو بذات خود غدار ڈکلیئر کر کے ان کے ساتھ وہی کرنا چاہیے جو غداروں کے ساتھ ہو. دوسرا فیصلہ جو اس پارلیمنٹ کو کرنا ہے کہ اب امریکنز کے ساتھ ہم کیا ریلیشن شپ رکھیں, جب یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی اور فساد پھیلانے میں ان کا براہ راست کردار ہے. ہمیں ان کی سپلائیز ہیں جو روکنی ہیں, اور ہمیں صاف صاف میسج ان کو دینا ہے کہ اگر تم نے ڈرون حملے بند نہیں کیے ہمارے اوپر, اگر تم نے دہشت گردوں کو سپورٹ کرنا بند نہیں کیا ہمارے اندر, تو ہمارے پاس ایکسپیرینس ہے اور تجربہ ہے, ہم یہ قابلیت رکھتے ہیں کہ جس طرح سوویت یونین کو ہم نے جہنم میں رسید کیا تھا افغانستان میں, اس طرح تمہیں بھی ان ڈبوں میں بند کر کے تمہارے ملک میں واپس بھیج دیں. ہم گلبدین حکمتیار, جلال الدین حقانی اور ملا عمر کو پھر سپورٹ کریں گے اسی طرح جس طرح تم پاکستان کے اندر BLA اور TTP کے دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہے ہو. ابھی ہم کر نہیں رہے ہیں, لیکن ہمیں پرووک نہیں کرو. اگر ہم نے فیصلہ کر لیا کہ ہم یہ کریں گے تو ہمارے پاس ریسورسز بھی ہیں, ایسٹس بھی ہیں, تجربہ بھی ہے اور ول بھی ہے. And if we want to destroy Americans in Afghanistan as we destroyed the Soviets, we can. By Allah, we can. ہمیں نہیں چھیڑو. ہم بہت عرصے سے the message that the Americans should hear loud and clear from us. اور یہ patriots, the Pakistanis, Islamists, وہ جو پاکستان سے پیار کرنے والے ہیں, چاہے وہ کسی طبقے سے تعلق رکھتے ہوں, چاہے وہ ڈیلی روزی کماتا ہو یا ارب پتی پاکستانی تاجر اور بزنس مین ہو, ان سب کے ایک ہی جذبات ہیں کہ امریکنز پاکستان میں چھیڑ چھاڑ بند کرو. پلس افغانستان میں تمہارا کوئی رول نہیں ہے. افغانستان کا نہ تمہارے پاس پاسپورٹ ہے, نہ تم پشتو اور فارسی بولتے ہیں. یو گاٹ نو بزنس ان افغانستان, یو ار این آکوپیشن فورس, لیو دیٹ کنٹری. کیونکہ جب یہ افغانستان کو چھوڑیں گے اس وقت پاکستان میں فساد بند ہوگا, کیونکہ یہ خود وہاں بیٹھ کے انڈینز اور اسرائیلی ان کی امبریلا کے نیچے پاکستان میں فساد برپا کیے ہوئے. Now these are the messages. اور اللہ کے فضل سے جب آن گراؤنڈ ان کے تمام ایسٹس ختم ہونا شروع ہو گئے, پولیٹیکل ایسٹس ان کے کمزور پڑنا شروع ہو گئے, اور میڈیا میں ان کا سارا کھیل کھول دیا گیا. جیسے ہم یہ بات کر رہے ہیں اس طرح بہت پیٹریوٹک پاکستانیز بھی اب کھل کے اس بات کو کر رہے ہیں, سارا کھیل ایکسپوز ہو گیا ان کا. Americans are on the defensive. الحمدللہ پہلی مرتبہ پاکستانی پیٹریوٹس نے, ہم نے کاؤنٹر اٹیک کیا ہے and we are gaining ground. جو CIA تھریٹ ٹو پاکستان پارٹ 1 جو پروگرام تھا اس سے, اور آج جو ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں, آج یہ اپریل کا تقریباً آخر آنے والا ہے, اور اللہ کے فضل سے ہم نے جو گراؤنڈ گین کیا ہے, ایوری ڈے دیٹ وی آر پاسنگ از بیٹر دین دا ڈے وی ہیو اسپینٹ یسٹرڈے. الحمدللہ ہر آنے والا دن پچھلے دن سے بہتر. قوم کو ہم کہتے ہیں تسلی رکھیے, اللہ کے فضل سے کوئی ملک نہیں ٹوٹ رہا, کوئی قیامت نہیں آ رہی, کوئی بلوچستان الگ نہیں ہو رہا, کوئی طالبان قبضہ نہیں کر رہے ہیں. ان کی کمر توڑی گئی ہے لیکن وہ فساد کر سکتے ہیں, دہشت گردی ہوتی رہے گی. بحیثیت ایک قوم اب ہم کو متحد ہو کے مضبوط منظم فیصلے کرنے ہیں. ہماری پارلیمنٹ کو بھی ڈیلیور کرنا ہے,
ہمارے میڈیا کو بھی ڈیلیور کرنا ہے, ہماری آرم فورسز کو بھی ڈیلیور کرنا ہے. We all have to realize اس وقت ہماری آرم فورسز آن گراؤنڈ انگیج ہیں ان کے ساتھ, ان کو سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے. ہم طالبان کو اور بلوچستان لبریشن آرمی کو سپورٹ نہیں کر سکتے. آپ ان کو ایئر ٹائم مت دیجیے, ان کو پروموٹ مت کیجیے, ان کے تھریٹ کو ایگزیجریٹ کر کے مت پریزنٹ کیجیے تاکہ قوم مایوسی میں چلی This جائے. is something we can do. اور یہ سب ہمارے ہاتھ میں ہے کیونکہ میڈیا ہمارے پاس ہے. بالکل. اگر دشمن یہ بات کرے تو ہمیں سمجھ میں آتی ہے. جب ہمارا میڈیا اپنی جہالت میں ایسی باتیں کرنے لگے کہ پوری قوم کو ڈپریشن کا شکار ہو گئے, ڈپریشن میں ڈال دیا. آپ سائیکالوجسٹ اور سائیکیٹرسٹ سے بات کیجئے, ڈاکٹرز کہتے ہیں ہمارے پاس مریضوں کی تعداد بڑھ گئی ہے, اور سب آ کے کہتے ہیں کہ میڈیا دیکھ دیکھ کے ہمارا دماغ خراب ہو گیا. بالکل صحیح زید صاحب. ان لوگوں کو شرم نہیں آ رہی کہ قوم کے ساتھ کیا کر رہے ہیں یہ لوگ؟ ڈونٹ دے ریئلائز یہ کس کا میڈیا ہے؟ دشمن کا میڈیا ہے, ہمارا میڈیا ہے. یہ فورتھ پلر آف دا اسٹیٹ ہے, یہ ففتھ کالم آف دی اینیمیز ہیں. ان کو ہوش میں آنا پڑے گا. کوئی خطرہ اتنا بڑا نہیں ہے جتنا یہ پروجیکٹ کر کے بنا رہے ہیں. سواد کا ویڈیو چلا دیا کہ لڑکی پہ کوڑے پڑنے, بعد میں کہتے غلطی ہو گئی, فیک ویڈیو. بالکل. اور پورے کئی گھنٹے تک یہی نہیں پتا چلتا دن کہ تک ریزن پوری کیا ہے. قوم پاگل ہوتی رہی کہ کیا ہو رہا ہے, بالکل. یہ کیا حشر کر رہے ہیں. سو اینی وے دا پوائنٹ از کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کے فضل سے سچویشن از گیٹنگ انڈر کنٹرول. پاکستانی پیٹریوٹس, پاکستان آرم فورسز, ہماری ISI اور پاکستان کے تمام کرنے والے سیاستدان اور میڈیا والے اب ری گروپ ہو کے ہم اس سارے کھیل کو سمجھ بھی چکے ہیں, کاؤنٹر اٹیک بھی کر رہے ہیں. پہلی مرتبہ in last 2 years and Pakistan is confused. اب انہیں کچھ نہیں As you معلوم, said, they're defensive now. ان کو کچھ نہیں سمجھ آ رہا کہ اب ہم نے کیا کرنا ہے. وہ یہ پلان کر رہے ہیں, ابھی بھی ان کا پلان ان کے ذہن میں ہے کہ پشتون ریجنز کو الگ کر کے ایک افغانستان کو 2 حصوں میں کر دیا جائے, اور ناردرن الائنس والوں کو یہ کہیں کہ جی اگر ہم نہ رہے افغانستان میں تو پشتون آپ کو کھا جائیں گے, لہذا ہماری موجودگی نارتھ میں ہونی چاہیے, اور ساؤتھ کا علاقہ جو ہے وہ جنگ کا علاقہ چھوڑ دیا جائے گا, کیوس اور انارکی وہاں چھوڑ دیں گے. یہ ان کا خام خیال ہے. کریں, کوشش کر لیں. یہ جہاں پختونستان بنانے جا رہے تھے, ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان اور افغانستان کی ایسی کنفیڈریشن بنا دے کہ پاکستان کا ایکسٹینڈ انفلوئنس جو ہے ہمارا افغانستان کے اندر اتنا آگے تک ایکسٹینڈ کر جائے, جو آلریڈی ہے. تمام افغانستان میں پاکستانی کرنسی استعمال ہوتی ہے. بالکل. لاکھوں کے تعداد میں افغانستان کے لوگ پاکستان میں موجود ہیں, جو پاکستان ایک ایک گندم کا دانہ جو افغانستان میں کھایا جاتا ہے پاکستان سے جاتا ہے. ہمارا کپڑا پہنتے ہیں, ہمارا برتن استعمال کرتے ہیں. بالکل. ان کے ساتھ ایک اکنامک ریلیشن شپ ہے. لاکھوں کی تعداد میں افغانستان کے لوگ بارڈر کراس کرتے ہیں, اور وہ ہمارے بھائی ہیں, ہمارے وجود کا حصہ ہیں. تاریخی طور پر ہم ایک ہی قوم, ایک ہی زبان بولنے والے, ایک ہی مذہب والے لوگ ہیں, ایک اللہ رسول کو ماننے والے ہیں. امریکن اگر یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان کو فرق ڈال کے فساد برپا کرواتے رہیں گے پاکستان میں, یہ ان کی غلط فہمی ہے. فیصلے پاکستانی قوم کو کرنے. افغانستان کے لوگ تو انتظار کر رہے ہیں, نہ وہ ایران جا سکتے ہیں نہ سینٹرل ایشیا جا سکتے ہیں. ان کے پاس تو راستہ ہی صرف پاکستان کا ہے. اگر ہم صرف پیار اور محبت کے ساتھ ایک افغان ناردرن الائنس کے لوگ ہوں یا پشتون ہوں یا تاجکس ہوں یا نان تاجکس ہوں, ہمیں سب کو سینے سے لگانا ہے, اور ہمیں ڈائریکٹ انگیج کرنا چاہیے ان کو, امریکنز کو پرے کر کے. جس طرح ہم نے پاکستان افغانستان جرگے میں فیصلہ کیا تھا کہ ہم افغانستان کی تمام پارٹیز کے ساتھ اب بات چیت شروع کریں. We should dictate our points now. We should dictate our terms. Pakistan should launch an Afghan peace initiative. پاکستان افغانستان جرگا امریکنز کو الگ کر کے ہم خود بات کریں گے. بالکل. Americans are part of the problem, they're not part of the solution. اور ان کی وجہ سے پاکستان میں پرابلمز ہو رہی Has confessed by Hillary. Yeah. ہم ایک ایسی سٹیج پہ آ چکے ہیں کہ اب آنے والے دنوں میں اگر ہم چند مضبوط فیصلے کر لیں تو اس پورے خطے کو ہم کنٹرول کر رہے ہوں گے. امریکن پالیسی بری طرح فیل ہو چکی ہے, وہ شکست کھا چکے ہیں. یہ موقع ہمارے سامنے یہ ہے کہ وی شوڈ موو فارورڈ اینڈ گریب دی اپرچونٹی. یہ پاکستانی قوم اگر یہ پاکستانی حکومت ڈیلیور نہیں کرتی, پھر اس حکومت کو ریپلیس کرنا پڑے گا, کیونکہ اتنے بڑے بڑے تاریخی موقع ہمیں بار بار نہیں ملیں گے. تاریخیں بڑے بڑے موقع دیتی ہیں قوموں کے سامنے, اگر وہ مس کر دی جائیں تو پھر صدیوں میں سزا کاٹنی پڑتی ہے, دہائیوں میں قیمت ادا کرنی پڑتی ہے. اس وقت قوم کو, پارلیمنٹ کو, پریزیڈنٹ کو, آرم فورسز کو, میڈیا کو کلیکٹیولی کامن فرنٹ بنانا ہے. ریپلیسمنٹ بھی تو نہیں ہے سر ہمارے پاس. ریپلیسمنٹ ہمارے پاس نکل آئے گی. ہمارے پاس ایک گروپ, کیا پورے ملک کے اندر ہم 10-15 ایسے پیٹریوٹ پاکستانی غیرت مند اور دلیر پیدا نہیں کر سکتے جو اس ملک کو چلائیں؟ کوئی پرابلم نہیں ہے. ایسی بات نہ کریں کہ ریپلیسمنٹ نہیں ہے. اللہ کے فضل سے اس ملک میں اس سسٹم میں ریپلیسمنٹ نہیں اوپر آتی, تو اس سسٹم کو تبدیل کر دیں گے. پھر ہم اگر عدلیہ کا نظام ڈیلیور نہیں کر سکا تو سوات کے لوگوں نے بغاوت کر کے وہ نظام لے لیا نا جو لینا تھا. بالکل. پھر اگر یہ پولیٹیکل سسٹم ڈیلیور نہیں کرے گا پھر ہم اس کو ریپلیس کر کے وہ نظام لے آئیں گے جو ڈیلیور کرے گا. اور حکمرانوں کو اللہ سے ڈرنا چاہیے, کیونکہ رائٹنگ از آن دا وال. اب پورا کھیل دشمنوں کا کھل چکا ہے اور حکمرانوں کا رول اس میں نظر آ رہا ہے کہ کیا ہے. یا تو وہ دشمنوں کا ساتھ دیں یا قوم کا ساتھ دیں. اگر وہ قوم کا ساتھ نہیں دیں گے پھر ہم وہی بات دوبارہ کہتے ہیں کہ اس وقت سے ڈریں کہ جب یہ اسلام آباد کے کھمبوں پہ لٹکے ہوئے ہوں گے. اور اللہ تعالیٰ بڑا بے نیاز ہے, وہ پرواہ نہیں کرتا کہ آج ان کے آگے کتنی گاڑیاں چل رہی ہیں اور کتنے سیکیورٹی گارڈ ان کے آگے اور پیچھے. بڑے بڑے بادشاہ ان سے پہلے بھی بڑی بڑی سزائیں پا چکے ہیں, اور یہ ان سے بڑے نہیں ہیں. پاکستان اللہ کی امانت ہے, اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے. ایک شاندار اپرچونٹی پاکستان کے سامنے اللہ نے اس وقت دی ہوئی ہے.
اس اپرچونٹی کو بحیثیت قوم ہم ضائع نہیں کر سکتے اس وقت. وی نیڈ ٹو ایکٹ, وی نیڈ ٹو ڈیلیور. اور خاص طور پہ وہ تمام لوگ جو پاکستان توڑنے کی بات کر رہے ہیں, مایوسی پھیلا رہے ہیں, کھل کے میڈیا امریکنز اور اسرائیلی اور برٹش انٹیلیجنس کی شہ پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان کو توڑ دیں گے, اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں پاکستان کو الگ کرنے کے لیے. اللہ سے ڈریں, کیونکہ ان کے نام ہم بھی نوٹ کر رہے ہیں. پھر اس وقت سے ڈریں کہ جب پاکستانی پیٹریوٹس اور نیشنلسٹ کاؤنٹر اٹیک کریں گے. یہ جو پاکستان توڑنے کی بات کر رہے ہیں, پھر ہم دیکھیں گے پاکستان پہلے ٹوٹتا ہے یا ان کی گردنیں اتاری جاتی ہیں. ہم کلیئر وارننگ دے رہے ہیں, خبردار پاکستان کے خلاف مت بات کرو. وی ہیو سین یو انف. بہت ہو چکا ہے یہ 60 سال میں مذاق تمہارا, کبھی پختونستان کبھی بلوچستان آزاد. یہ پاکستان کا ایک مرکز ہے, امت مسلمہ کی آبرو ہے. ہماری لاشوں کے اوپر سے تم پہنچو گے اس پاکستان کے نقصان پہنچانے کے لیے. بائی گاڈ ہم 17 کروڑ لوگ پاکستان سے پیار کرنے والے ہیں. بالکل. تم چند سو اگر اپنی عزت اور آبرو بیچ بھی چکے ہو دشمنوں کے ہاتھوں, انشاءاللہ تم رون دیے جاؤ گے. یہ اللہ کا فیصلہ ہے, ہم صرف امپلیمنٹ کریں گے اس کو انشاءاللہ. فکر نہ کیجئے, پاکستان اللہ کے فضل اور کرم سے عافیت میں, گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, حوصلہ رکھیں. اگر آپ مایوس ہو گئے تو دشمن کا پروپیگنڈا جیت گیا. مایوس مت ہوئیے, اس پیغام کو پھیلائیے, ہاتھوں میں ہاتھ دیں. ایک قوم کی حیثیت سے ایک مضبوط ہو کے, منظم ہو کے ہم نے اس تھریٹ کا مقابلہ کرنا ہے. تھریٹس ہیں لیکن زندہ قوموں کو ہی تھریٹس آتے ہیں, اور غیرت مند قومیں ہی پھر اس میں سے اپنا راستہ نکال کے اپنا عروج حاصل کرتی ہیں. بالکل. پاکستان انشاءاللہ قائم رہنے کے لیے بنا اور قائم رہے گا, حوصلہ رکھیں. زید صاحب, آج یہاں بیٹھنے سے پہلے میرے ذہن میں سوالات کا انبار تھا جو کہ آپ نے تمام کے تمام you've answered them so well. I am really, really, really glad. Thank you so very much, sir, for your presence. Viewers, Brass Tacks, CIA Threats to Pakistan Part 4 یہیں پر ختم ہوتا ہے. اس وقت جو ملک کے حالات ہیں, جیسا کہ میں نے بات کی تھی, جو کیوس ہے, زید صاحب کی باتیں سننے کے بعد جو پازیٹیو وائبز آپ کو ملنا شروع ہوتی ہیں, I'm just very happy right now, you cannot imagine, and I just hope کہ آپ نے بھی آج کی جب بھی ایپیسوڈ آپ دیکھیں گے تو یقیناً آپ کے بھی بہت سارے کویشچنز جو ہیں وہ کلیئر ہو جائیں گے, اور آپ ایک بیٹر پکچر اپنے مائنڈ میں پاکستان کے اور پاکستان کے فیوچر کی جو ہے وہ بنا سکیں. پاکستان کے سنہری مستقبل کی جو تقدیر ہے وہ لکھی جا چکی ہے, اپنے آپ کو اس کا حصہ بنائیے. اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. اللہ حافظ.